अस्सलाम वालेकुम ग्रेड 7th, हाउ आर यू? आई होप यू विल बी फाइन बेटा आज हम नज़म आदमी नामा पढ़ने जा रहे हैं। इसके मफ़हूम समझेंगे और तशरीह करेंगे। तो बेटा आदमी नामा में आपको इंसान यानी आदमी के बारे में बताया गया। अल्लाह ताला ने दो जिन्स बनाई है ना, एक मर्द और एक औरत। तो बेटा उसमें आदमी के बारे में बताया गया है, आदमी का जिक्र किया गया है कि अगर बादशाह है तो वो भी आदमी है, फ़कीर है तो वो भी आदमी है बेटा, अगर कोई जालिम है तो वो भी आदमी है, मज़लूम है तो बेटा वो भी ही आदमी है। अशराफ, कमीने बेटा, मालदार, दौलतमंद, मुफलिस, ये सब आदमी हैं। और हकीकत क्या है बेटा? ये सब अल्लाह के बनाए हुए बंदे हैं और इन सब ने अल्लाह की तरफ वापस लौट जाना है। ये दुनियावी तफरीक है जिसमें इंसान पढ़ चुका है, लेकिन अगर अपनी हकीकत को इंसान जान ले तो वो क्या है कि वो सब अल्लाह के बनाए हुए एक ही बंदे हैं और अल्लाह की तरफ उन्हें लौट जाना है। तो ग्रेड 7 अब हम इसकी रीडिंग स्टार्ट करते हैं, साथ ही मैं आपको इसकी तशरीह समझाऊंगी। ठीक है बेटा जी। ग्रेड 7 आदमी नामा बेटा, दुनिया में बादशाह है सो है वो भी आदमी, और मुफलिस व गदा है सो है वो भी आदमी, जरदार बेनवा है सो है वो भी आदमी, नेमत जो खा रहा है सो है वो भी आदमी, टुकड़े जो मांगता है सो है वो भी आदमी। अगर बेटा आप इसे गौर से देखें तो इसकी तशरीह मफ़हूम आपके लिए समझना बिल्कुल मुश्किल नहीं है कि अगर आप देखें कि दुनिया में नज़र घुमाएं तो बादशाह है तो वो भी कौन है? आदमी है। अगर गरीब है, फ़कीर है तो वो भी कौन है? आदमी है। बेटा चेंज तो नहीं है ना, सबको हम आदमी कहकर ही पुकारेंगे। मालदार है या हर चीज़ से बेटा फिक्र है तो वो भी कौन है? एक आदमी है जो अल्लाह ताला की दी हुई नेमतों को एंजॉय कर रहा है, यानी उनसे लुफ्तंदोज़ हो रहा है, वो भी आदमी है। और जो गधा है यानी कि जो फ़कीर है, जो मांगता है, गलियों में मांगता घूम रहा है, तो बेटा सो वो भी आदमी ही है। आगे है बेटा, फ़िरौन ने किया था जो दावा खुदाई का, शद्दाद भी बेहिश्त बनाकर हुआ खुदा, नमरूद भी खुदा ही कहता था बरमला। ये बात है समझने की, आगे कहूँ मैं क्या, यहाँ तक जो हो चुका है सो है वो भी आदमी। अब बेटा इस शेर की तरफ आप गौर करें तो आपको समझ आएगा। बेटा आपने फ़िरौन का वाक़या तो पढ़ा ही था, किस तरह वो खुदाई का दावा करता था और शद्दाद ने जन्नत बना ली थी दुनिया पे ही और खुदा बन बैठा था। बेटा उसने दुनिया में ही जन्नत और दोज़ख की तफरीक कर ली थी। बेटा नमरूद है, उसने भी खुलेआम यानी कि बरमला खुदाई का दावा किया था। ये सब बात समझने की है। इन सब ने खुदाई का दावा तो किया, लेकिन बेटा क्या वो रह गए? वो भी नेस्तो नाबूद हो गए, वो भी ख़त्म हो गए। क्यों? क्योंकि बेटा हमारी ज़ात जो है वो ख़त्म हो जाने वाली है। अल्लाह ताला ने हमें पैदा किया है तो एक दिन हमें उसी की तरफ लौट जाना है। तो खुदा वाहिदुल ला शरीक वो एक ही ज़ात है। तो बेटा यहाँ पर वो कहते हैं जो हो चुका सो वो भी आदमी, यानी कि जो वो कर गए वो सब कौन थे? वो सब खुदा के बनाए हुए बंदे थे, आदमी थे। यहाँ आदमी पे जान को वारे है आदमी, और आदमी ही तेग से मारे है आदमी, पगड़ी भी आदमी की उतारे है आदमी, चिल्ला के आदमी को पुकारे है आदमी, और सुन के दौड़ता है सो वो भी आदमी। अब बेटा इस बंद में आप देखें 5 मिसरों का ये बंद है, तो इसमें जो शायर हैं वो क्या कहते हैं कहते हैं कि यहाँ आदमी पे कुर्बान जो होता है वो भी कौन है? आदमी है। और आदमी को मारने वाला तो कौन है, यानी तलवार से वार करने वाला कौन है? वो भी आदमी है। आदमी की इज्जत जो पगड़ी का मतलब है इज्जत उतारना यानी इज्जत उछालना, वो कौन उछाल रहा है? वो भी आदमी है। यानी एक आदमी ही आदमी की इज्जत को ख़राब कर रहा है, और जो चिल्ला के यानी कि जो हुक्मरान है वो बुला रहा है, और जिसको बुला रहा है वो भी कौन है? बेटा आदमी ही है। और सुन के दौड़ता है सो वो भी आदमी, यानी कि अपने हुक्मरान की आवाज़ पे जो भागने वाला है वो कौन है? वो भी आदमी है। तो बेटा अगर गौर करें, ये दुनिया की तकसीम है, लेकिन अल्लाह ताला ने सबको एक जैसा पैदा किया है, लेकिन ये तकसीम पे इंसान बढ़ चुका है, मादा परस्ती में बढ़ चुका है। लेकिन अगर गौर किया जाए तो ये सब काम कौन निभा रहे हैं? वो निभाने वाले सब आदमी ही कहलाएंगे। या आदमी नकीब हो बोले है बार बार, और आदमी ही प्यादे हैं और आदमी सवार, हुक्का सुराई जूतियाँ दौड़े बगल में मार, तो कांधे पे रख के पालती हैं आदमी का हार, और इस पे जो चढ़ा है सो वो भी है आदमी। अब बेटा अगर आप गौर करें, यहाँ पर जो खबर देने वाला है नकीब है वो भी आदमी है,
جو پیادے ہیں یعنی جو کام کر رہے ہیں کسی کے انڈر وہ بھی آدمی ہیں، اور جو سوار ہیں وہ بھی آدمی، یعنی حقہ پینے والا بھی آدمی ہے اور حقے کو بیٹا سلگانے والا بھی آدمی ہے، بیٹا سراہی بھرنے والا بھی آدمی ہے اور سراہی سے پانی پینے والا بھی آدمی ہے۔ یہاں پہ یہ دیکھیں بیٹا موچی اگر آپ لے لیں حجام وغیرہ سب آدمی ہیں، اور جو ان سے کام کروانے آتے ہیں بیٹا وہ بھی آدمی ہیں، یعنی کاندھے پہ جو پالکی ہے یعنی جو پالکی ہوتی ہے لکڑی کی ڈولی انہیں کون اٹھاتے ہیں؟ 4 آدمی کا ہاتھ دیکھیں نا، اگر آپ فیچرز مووی دیکھیں پچھلی موویز دیکھیں تو بیٹا وہ بھی آدمی ہیں، اور جو اس میں بادشاہ بن کے تن کے بیٹھا ہے تو شاید کیا کہہ رہے ہیں وہ بھی آدمی ہی ہے۔ مرنے میں آدمی ہی کفن کرتے ہیں تیار، نہلا دھلا اٹھاتے ہیں کاندھے پہ کر سوار، کلمہ بھی پڑھتے جاتے ہیں روتے ہیں زار زار، سب آدمی ہی کرتے ہیں مردے کا کاروبار، اور جو مر گیا ہے سو ہے وہ بھی آدمی۔ اب بیٹا اس میں دیکھیں زندگی کی حقیقت ہے، بیٹا جب کوئی فوت ہو جاتا ہے مر جاتا ہے تو بیٹا کفن کون لاتا ہے؟ آدمی ہی لاتے ہیں، آدمی ہی ان کا کفن تیار کرتے ہیں بیٹا، نہلاتے بھی آدمی ہیں اور پھر ان کی چارپائی یعنی کندھا بھی آدمی ہی دیتے ہیں، کلمہ پڑھتے ہیں اور زار زار یعنی زاروں قطار اپنے پیاروں کے چلے جانے پر روتے ہیں۔ یہ سب کون کرتے ہیں؟ یعنی کہ سب آدمی ہی کرتے ہیں مردے کا کاروبار، یعنی کہ کفن دفن جہاں سے خریدا جاتا ہے کفن کا سامان وہ کون بیچتا ہے؟ وہ بھی آدمی ہے، اور جس کے لیے خریدا جا رہا ہے وہ بھی آدمی ہے، قبر کھودنے والا کون ہے؟ وہ بھی آدمی ہے گورکھن، اور قبر میں لیٹنے والا کون ہے یعنی مردہ کون ہے؟ وہ بھی آدمی ہے۔ تو بیٹا یہ سب کام جو مر گیا وہ بھی آدمی ہے، جو اٹھا کر زاروں قطار اپنے پیارے کو لے کر جا رہے ہیں وہ بھی آدمی ہیں۔ تو زندگی کی حقیقت یہی ہے، یعنی آدمی ہی آدمی کے کام کر رہا ہے۔ اشراف اور کمینے سے لے کر اشراف اور کمینے سے لے شاہ تا وزیر ہیں، آدمی ہی صاحب عزت بھی اور حقیر، یہاں آدمی مرید ہے اور آدمی ہی پیر، اچھا بھی آدمی ہی کہتا ہے اے نذیر، اور سب میں جو برا ہے سو ہے وہ بھی آدمی۔ نذیر اکبر الہ آبادی اس آخری جو شعر میں بند میں اپنا تخلص استعمال کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اس نظم میں وہ بتا رہے ہیں کہ اشراف یعنی کہ شریف لوگ نیک اور کمینے سے لے کر بادشاہ تا وزیر سب آدمی ہیں، عزت پا رہے ہیں یعنی عزت سے اس دنیا میں جی رہے ہیں، انہیں ایک مقام ملا ہے وہ بھی آدمی ہیں، اور جو بیٹا حقارت کی نظر سے دیکھے جا رہے ہیں، جو مال و وسائل سے بھی تنگ ہیں وہ کون ہے؟ وہ بھی آدمی ہیں۔ یہاں آدمی ہی مریدی کر رہا ہے اور آدمی ہی پیر ہے، یعنی کہ پیر بھی آدمی بنا کر بیٹھا ہے اور اس کے جو مرید ہیں وہ بھی آدمی ہیں، اچھا بھی آدمی کہلاتا ہے اور برا بھی آدمی کہلاتا ہے۔ اچھائی برائی کمینے انسان بیٹا شریف بادشاہ وزیر، اگر اس نظم کا نچوڑ نکالا جائے وہ سب کون ہیں؟ تو سب کے سب آدمی ہیں، جنہوں نے خدائی کا دعویٰ کیا وہ بھی آدمی تھے، اور جو نیست و نابود ہو گئے وہ بھی آدمی تھے۔ اس نظم میں بیٹا نذیر اکبر آبادی نے آپ کو ایک حقیقت بیان کی ہے کہ دنیا میں اللہ تعالیٰ نے 2 جنس بھیجی ہیں، لیکن یہ دنیا کی تفریق ہے، کوئی اعلیٰ مکان رتبے پہ بیٹھا ہے، کوئی بیٹا حقیر ہے، کوئی فقیر ہے، لیکن سب کے سب کون ہیں؟ آدمی ہی ہیں۔ ٹھیک ہے گریڈ 7 بیٹا آئی ہوپ آپ کو تشریح اس کی بہت اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے بیٹا اس کی تشریح کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے اور اس کی تشریح کو اپنی نوٹ بک پر رائٹ کرنا ہے۔ رائٹ کرنے کے بعد بیٹا ورک مجھے سینڈ کرنا ہے تاکہ میں چیک کر کے آپ کو کمنٹس دے سکوں۔ بیٹا اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔